आज रात तक जो है ये मुकम्मल हो जाएंगे और कल 13 दिसंबर को मीनारे पाकिस्तान पे पीडीएम का तारीखी जलसा होगा, जिसमें लाहौर और पूरे पंजाब के अवाम बिलखसूस और पूरे पाकिस्तान से बिलामूम आवाम जो है वो यहाँ पे मौजूद होके इस सिलेक्टेड और इस कठपुतली हुकूमत के ख़िलाफ़ अपना अदम एतमाद करेंगे। गैर कानूनी और गैर आइनी सियासी मुदाखलत के ख़िलाफ़ अपना फ़ैसला देंगे और ये फ़ैसला देंगे कि पाकिस्तान में अब वोट की इज्जत होगी, पाकिस्तान में वोट के फैसले को तस्लीम किया जाएगा और पाकिस्तान में फ्री फेयर इलेक्शन होंगे और उन इलेक्शन के नतीजे में जो आवाम का फैसला होगा उस फैसले को तस्लीम किया जाएगा और अवामी मैंडेट के साथ पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत जो है वो कायम होगी। पाकिस्तान में गैर आइनी गैर कानूनी मुदाखलत के तमाम रास्ते कल से बंद हो जाएंगे। अब पाकिस्तान में जमहूरी दौर होगा और पाकिस्तान में वोट की इज्जत होगी, वोट के फैसले को जो है वो तस्लीम किया जाएगा और हर अदारा हर फर्द जो है वो अपनी आइनी हदूद में रह के काम करेगा। पाकिस्तान को कल आवाम ये फैसला देंगे कि पाकिस्तान को अब आइन और कानून के मुताबिक ही चलाया जा सकता है और पाकिस्तान का आइन और कानून के मुताबिक चलना ही महंगाई का इलाज है, अवाम के मसाइल का इलाज है और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली और आवाम की खुशहाली का राज भी इसी में है कि आवाम के फैसले को जो है वो तस्लीम किया जाए और आवाम के मैंडेट को तस्लीम करते हुए यहाँ पे जो है वो हुकूमतें कायम हों और आवाम की मर्ज़ी को और आवाम के फैसले को जो है वो सब दिल से तस्लीम करें और पाकिस्तान को आइन और कानून के मुताबिक जो है वो चलाया जाए। अच्छा राणा साहब ये बताइएगा, यहाँ पर आपको कंटेनर लाने की इजाज़त नहीं दी गई, इंतजामिया आपके साथ ताउन कर रही है, रुकावटें डाल रही है, क्या है? इंतजामिया का कोई ताउन नहीं है। जो चेयर्स देने वाले हैं, जो लाइटिंग का इंतज़ाम करने वाले हैं, उन सब के ख़िलाफ़ जो है वो पुलिस अपना क्रैक डाउन कर रही है। यहाँ पे चीज़ों को लाने में भी रुकावट डाल रही है, लेकिन इस सब के बावजूद हमने इंशाअल्लाह ताला ये जो है वो इस ग्राउंड का मीनारे पाकिस्तान का अब पोजेशन हमारे पास है। अब यहाँ पे कंटेनर भी आएंगे, यहाँ पे चेयर्स भी आएंगी और जहाँ पे जो है वो लाइट्स का इंतज़ाम भी होगा। और मैं इमरान खान की हुकूमत को और इंतज़ामिया को ये वार्निंग देनी चाहता हूँ कि ये हमारा पुरअमन जलसा है। यहाँ पे लाखों की तादाद में लोग पुरअमन तौर पे इकट्ठा होंगे, पुरअमन तौर पे अपने कायदीन का खिताब सुनेंगे और पुरअमन तौर पे जो है वो डिस्पर्स होंगे। लेकिन अगर हुकूमत ने मुदाखलत की और अगर हुकूमत ने अपनी मुदाखलत जो है वो जारी रखी तो फिर इससे कोई हादसा कोई तसादम हो सकता है और उसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी जो है ये बनी गाला में कायम जो है ये हुकूमत, ये कठपुतली वज़ीर आज़म और इंतज़ामिया पे होगी। मैं इंतज़ामी अफसरान को ये कहना चाहता हूँ कि आप सिविल ऑफिसर बने, आप इस रियासत के जो है वो सर्वेंट बने, आप इस कठपुतली हुकूमत के सर्वेंट न बने। अगर आपने कोई ऐसा अमल किया जिसके नतीजे में कोई तसादम हुआ या कोई हादसा हुआ तो फिर आप सारी ज़िंदगी इंक्वायरियाँ भुगतेंगे, मुकदमात भुगतेंगे और नौकरी भी जाती रहेगी। और अगर आपने कानून का साथ दिया, अगर आपने कानून का साथ दिया, अपने आप को रियासत के जो है वो सर्वेंट के तौर पे रखा तो ये कठपुतली हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा आपका तबादला कर सकती है और कुछ नहीं कर सकती। अच्छा राणा साहब, पीडीएम का जलसा है कल
اور جب سے مریم نواز صاحبہ نے ریلیوں کا آغاز کیا ہے، عوامی رابطہ مہم کا آغاز کیا، کم و بیش لاہور پولیس 20 مقدمات درج کر چکی ہے۔ ایون اس ہوٹل مالک کے خلاف بھی پرچہ ہوا ہے جہاں بیٹھ کے مریم صاحبہ نے کھانا کھایا، اور اسی کے ساتھ ساتھ اینٹی کرپشن نے بھی جو ہے مقدمات اور چھاپوں کا سلسلہ جو ہے وہ تیز کر دیا۔ اس حوالے سے یہ عمران نیازی کی حکومت جو ہے، عمران نیازی کی حکومت جو ہے، یہ 20 چھوڑ کے یہ 200 مقدمہ درج کرے، یہ 2000 مقدمہ درج کرے، یہ اپنے سیاسی مخالفین کے اوپر گٹھیا جھوٹے جعلی مقدمہ ریکارڈ قائم کرے۔ یہ تمام مقدمات جو ہیں ان کو ایک آرڈر کے ذریعے جو ہے یہ وڈرا کیا جائے گا، کوئی مقدمہ نہیں چلے گا۔ یہ سارے مقدمات جو ہیں یہ پروسیکیوشن جو ہے ان کو وڈرا کرے گی۔ صرف ایک مقدمے میں جس میں 15 کلو ہیروئن ان کی ہے، وہ مقدمہ ان کے اوپر درج ہوگا۔ ابھی آپ نے کہا کہ کل سے ووٹ کی عزت ہوگی، آپ بھی جانتے ہیں کہ ووٹ کل عوام فیصلہ دے گی، عوام فیصلہ دے گی، آپ بھی جانتے ہیں کہ ووٹ کی عزت میں عمران خان رکاوٹ نہیں ہے، کوئی اور قوت ہے، ان تک میسج کون پہنچائے گا، کیسے پہنچائے گا؟ یہ میسج جو ہے یہ اتنا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہوگا کہ یہ ہر جگہ پہنچ جائے گا اور سب کو پہنچ جائے گا، بلکہ ابھی سے پہنچنا شروع ہو گیا۔ دیکھیں اگر دیکھیں کسی بھی سیاسی اجتماع، کسی بھی سیاسی جدوجہد، کسی بھی سیاسی تحریک کا جو ہے کامیابی کا ایک ہی پیمانہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس پہ رکاوٹ ڈالے، گورنمنٹ جو ہے وہ اس پہ گرفتاریاں کرے۔ اگر گورنمنٹ یہ رکاوٹیں ڈال رہی ہے اور گورنمنٹ اگر اس سے بڑھ کے کچھ کرتی ہے تو پھر یہ ایونٹ، یہ میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر جو ہے یہ کامیاب بھی ہو چکا، آگے بھی جا چکا۔ لیکن اس حرکت سے جو تصادم ہوگا یا جو پھر اگر کوئی حادثہ ہوتا ہے خدا نہ خواستہ تو اس کی ذمہ داری جو ہے وہ پھر حکومت پہ ہوگی۔ دیکھیں میں شیخ رشید کو، دیکھیں شیخ رشید جو بھی ہے، لیکن وہ ایک سٹریٹ ورکر سے یہاں تک پہنچا ہے، ایک چپڑاسی سے وزیر داخلہ بنا ہے۔ میں اسے اتنی بے مثال ترقی کرنے پہ کہ ایک چپڑاسی سے وہ ملک کا وزیر داخلہ بن گیا ہے، اس کے اوپر سے مبارکباد دیتا ہوں۔ رانا صاحب لگتا نے کہا ہے دہشت گردی کا خطرہ موجود ہے اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ اپنے دستہ کر رہی ہیں اور عوام سے کھیل رہی ہیں۔ ہم اپنے مقصد سے، ہم عوام کی ووٹ کی عزت کے لیے، ہم اس ملک کو آئین اور قانون کے تحت چلانے کے لیے اس حد تک کمیٹڈ ہیں، اس حد تک جو ہے وہ ہم کمیٹڈ ہیں کہ ہم ہر خطرہ جو ہے وہ مول لینے کو تیار ہیں۔ ہمارے کوئی خطرہ ہمارے راستے میں جو ہے وہ حائل نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ۔ پاکستان کے رہنما رانا ثناء اللہ لاہور کے گریٹر اقبال پارک میں موجود تھے اور پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کی جانب سے حکومت پر ایک بار پھر شدید تنقید کی گئی اور ان کا کہنا تھا کہ لاہور جلسہ ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔